बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपसे शेयर करेंगे कि दौरान हमल एक माँ के जिस्म में क्या क्या तब्दीलियाँ होती हैं। यहाँ से हमें अंदाज़ा होगा कि कुरान करीम में प्रेगनेंसी के लिए जो लफ्ज़ हमल इस्तेमाल हुआ है, जिसके मायने बोझ उठाना है, जिसके मायने वज़न उठाना है, तो ये लफ्ज़ यहाँ पे किस तरीके से फ़िट होता है जिसकी कोई इंतहा नहीं। इससे अच्छा लफ्ज़ इस पीरियड के लिए, इस दौरान के लिए आपको दुनिया की लैंग्वेज में मुश्किल ही मिलेगा। हमल के मायने यही हैं कि वज़न उठाना और वज़न उठा के चलना, नकलो हमल, और किसी ख़ास मकसद के लिए उसी तरीके से जो है ये लफ्ज़ यहाँ पे इंतहाई अच्छे तरीके से फ़िट होता है। कुरान में भी ये लफ्ज़ इसी मानों में भी इस्तेमाल हुआ है और वज़न उठाने के मानों में भी इस्तेमाल हुआ है। तो प्रेगनेंसी तो हो सकता है कि इस चीज़ का जो है इस लफ्ज़ में वो बात ना बन सके जो कि हमल में ये बात आती है। तो आज हम आपसे डिस्कस करेंगे, कुछ बातें बताएंगे कि एक माँ के अंदर क्या क्या तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं। तो सबसे पहली जो तब्दीली हमल के बाद जो है जो कि एक निशानी भी होती है, वो यही है कि उल्टी और मतली का होना। हार्मोनल चेंजेस की वजह से प्लेसेंटा जो ऑर्नाल है वहाँ से कुछ हार्मोन निकलते हैं जो कि उल्टी और मतली का बाइस बनते हैं। तो उल्टी और मतली शुरू के 14 हफ्ते में यानी तकरीबन 3.5 महीने तक ये रहती है और उसके बाद जो है ये सबसाइड हो जाती है और कुछ बेहतरी की तरफ आ जाती है तबीयत। हार्मोनल तब्दीली में जो है थायराइड हार्मोन की भी इस मिकदार ज़्यादा हो जाती है। मैं अक्सर मेरे पास गोदरा से फीमेल गायनी पेशेंट जो है वो रेफ़र करती हैं कि दौरान अमल उनके थायराइड हार्मोन ज़्यादा आ जाते हैं। तो वो एक नॉर्मल प्रोसीजर है, नॉर्मल प्रोसेस है। तो उसमें हम देख लेते हैं कि इससे पहले कोई थायराइड की मेडिसिन तो पेशेंट नहीं ले रही थी। अगर कोई मेडिसिन नहीं ले रही है और थोड़े थायराइड हार्मोन जो बढ़े हुए आ रहे हैं तो उसमें कोई परेशानी की बात नहीं है, क्योंकि जो थायराइड हार्मोन बढ़े हुए हैं वो बच्चे के अंदर नहीं जाते, फीटस या जुनैन के अंदर वो हार्मोन नहीं पहुंच पाते। हाँ, हार्मोन से रिलेटेड मेडिसिन जो है वो फीटस में और उस बच्चे में चली जाती हैं। थायराइड ग्लैंड का जो साइज़ है वो भी तकरीबन 70% बढ़ जाता है प्रेगनेंसी में। इसके अलावा जब हम थायराइड देखते हैं तो अक्सर ख़वातीन के चेहरे पर छाइयाँ जिसे मेलेज़मा कहते हैं वो भी नमूदार हो जाती हैं। तो माँ का जो वज़न है वो तकरीबन इस दौरान, हमल के दौरान 12.5 किलो बढ़ जाता है, जिसमें फ्लूइड की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है। हालांकि 9 महीने बाद बच्चे की जो डिलीवरी के बाद बच्चे का जो वज़न है वो तो तकरीबन 3.5 किलो यानी 7 पाउंड 7.5 पाउंड ही होता है ज़्यादा से ज़्यादा। लेकिन माँ का वज़न जो है उस दौरान एक हामिला खातून का वज़न 12.5 किलो बढ़ जाता है नॉर्मल वज़न से। जिस्म में पानी का जो है वो जमा ज़्यादा हो जाता है और प्लाज्मा वॉल्यूम ज़्यादा हो जाता है, जिसकी बिना पे दिल को भी ज़्यादा काम करना पड़ता है। एक नॉर्मल इंसान का दिल जो है वो 1 मिनट में 5 लीटर खून पंप करता है, जबकि एक हामिला खातून का दिल तकरीबन 6.5 लीटर पंप करता है। उसका 1 मिनट में 1.5 लीटर ज़्यादा ब्लड को पंप करता है। जब ब्लड ज़्यादा पंप होता है तो किडनी पे भी लोड बढ़ जाता है, तो लिहाजा 1 सेंटीमीटर हामिला खातून का किडनी भी बढ़ जाता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और भी आती है कि शुरू के दिनों में, शुरू के 3 से 3.5 महीने में जब उल्टी और मतली बहुत ज़्यादा होती है तो उसमें माँ डिहाइड्रेशन यानी पानी का कमी का भी शिकार हो जाती हैं। तो जैसी पानी की कमी या बहुत ज़्यादा उल्टी मतली हो तो आप डॉक्टर के पास रुजू करें, वो आपको IV लाइन के ज़रिए ड्रिप लगा देगा और उल्टी और मतली की जो दवाएं हैं वो आपको तजवीज़ कर देगा कि इस दौरान में कौन सी उल्टी और मतली की दवाएं वो बच्चे के लिए और आपके लिए जो है वो सेफ़ रहेगी कि उसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी ना आए और उल्टी और मतली भी कंट्रोल में आ जाए। उसके अलावा डॉक्टर कुछ आपको खुराक बताएगा कि आपने अगर ये खुराक इस्तेमाल की तो इसमें फिर आपको उल्टी और मतली के चांसेस कम हो जाएंगे। आहिस्ता आहिस्ता रहम का साइज़ देखिए, यहाँ पे यूट्रस के लिए जो है वो कुरान करीम में भी रहम का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है और अरबी ज़बान में भी जो है वो यूट्रस के लिए रहम का इस्तेमाल हुआ है। जैसे जैसे रहम का साइज़ बढ़ता है वैसे वैसे पेट का प्रेशर थोड़ा बढ़ता है, मैदा थोड़ा ऊपर की तरफ आता है, ग़िज़ा की नाली भी थोड़ा ऊपर आ जाती है। तो उस सिलसिले में होता ये है कि सांस लेने में भी थोड़ी दिक्कत होना शुरू हो जाती है। लेकिन सांस लेने में फेफड़ों की जो है वो ज़्यादा खुलना चाहिए कि उसे ज़्यादा अब ऑक्सीजन की ज़रूरत है।
تو یہاں پہ تھوڑا سانس لینے میں دقت ہوتی ہے. تو سانس لینے کی جو مشکلات ہیں تو اس کا سمپل سا طریقہ یہی ہے کہ دوران حمل اگر سانس لینے میں دقت ہو رہی ہے تو ہماری خواتین اپنے جسم کا سامنے والا حصہ اسے چھپاتی ہیں. اس کی پوزیشن تھوڑا فلیکشن میں ہوتی ہے اس طریقے سے. تو اس پوزیشن میں جو ہے وہ پھیپھڑے پورے نہیں کھل پاتے. تو انہیں جیسے ہی تھوڑا سا تخلیہ ملے، تھوڑی تنہائی ملے یا دیکھ لیں کوئی ایسا ماحول ہے تو انہیں اپنا سینہ تھوڑا سا ایسے اوپر کر کے پھیپھڑوں کو پورا کھولنا ہے اور پھر سانس لیں گی. تو میں نے اکثر تقریباً ابھی تک 99% جو میرے پاس حاملہ خاتون آئی ہیں ان میں جو یہ سانس لینے کی جو پریشانی ہوئی ہے صرف ہائپر ایکسٹینشن کیا، پھیپھڑوں کو پورا پھلایا اور ایک لمبا انہیں سانس لینے اور نکالنے میں انہیں یہ پریکٹس کرائی تو ان کی یہ تکلیف دور ہو گئی. تو سانس لینے میں دقت انہیں ہوتی ہے، کھانے پینے کی دقت انہیں ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ جب اندر کا پریشر بڑھتا ہے اور ہارمونل چینجز کی وجہ سے آنتوں کی حرکت ان کی کم ہو جاتی ہے. جو آنتوں کے آگے اسفنکٹر ہوتے گیٹ ہوتے ہیں وہ تھوڑے تنگ ہو جاتے ہیں تو انہیں قبض کی شکایت بھی رہتی ہے. تو انہیں قبض کی دوائی بھی اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے کنٹینیو کرنا ہوتی ہے. شروع کے 3-3.5 مہینے کے دوران جب الٹی متلی اور اس چیز کی کیفیت برقرار رہتی ہے تو انہی دوران میں ہارمونل چینجز کی وجہ سے جو حاملہ خاتون ہے وہ تھوڑی سست ہو جاتی ہیں، تھکی ہوئی رہتی ہیں یا آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی. تو جیسے جیسے رحم کا سائز جو ہے وہ بڑھے گا اس کے حساب سے پھر رحم کا لوڈ جو ہے وہ مثانے پہ پڑے گا. تو مثانے پہ لوڈ بڑھنے کی وجہ سے جو ہے وہ بار بار پیشاب کی حاجت بھی ہوگی خاتون میں. میرے پاس ایک پیشنٹ ایسی تھی کہ انہیں شروع کے 3-4 مہینے کے بلکہ پوری پریگنینسی کے دوران جو ہے پیشاب کی بہت زیادہ حاجت رہی ہے. تھوڑا پانی پیتی تھی فوراً یورین آتا تھا. تو اس کا یہ کہ پانی تو انہیں پینا ہے، دن میں تو یہ کر لیں، لیکن اس کا بہترین ایک طریقہ ہے کہ رات اور شام ہو تو انہیں پانی کم کر دینا چاہیے اور رات میں پانی انتہائی کم کر لیں تاکہ زیادہ نہ پانی پئیں تو نہ زیادہ یورین آئے. اس پانی کی کمی کو دن میں پوری کر لیں. جیسے جیسے دوران حمل بڑھتا ہے اس کے بعد 4 مہینے بعد 5 مہینے بعد جو ہے خواتین میں کمر درد کی بھی شکایت آنا شروع ہو جاتی ہے. تو کمر درد کے لیے جو ہے وہ دیکھ لیں کہ انہیں زیادہ دیر کھڑے ہونا ہے تو پھر انہیں ریسٹ کرنا ہے. اور کمر درد کو دور کرنے کی جو ہم نے بہترین پوزیشن بتائی تھی اس پوزیشن میں وہ اگر لیٹ جائیں گے تو ان کا کمر درد جو ہے وہ بہتر ہو جائے گا. اس میں انہیں کروٹ لے کے اور تھوڑا سا باڈی کو ٹلٹ کر کے نیچے کی طرف تکیہ پاؤں کے نیچے رکھ کے، یہ ہم پہلے بتا چکے ہیں، پاؤں کے نیچے تکیہ رکھ لیں اور لیٹ جائیں اس طریقے سے کہ کمر کے اوپر جو لوڈ ہے وہ لوڈ جو ہے وہ سبسائڈ ہو جائے، وہ ہٹ جائے تو ان کا کمر کا درد جو ہے بہتر ہو جائے گا. اس کے علاوہ کیلشیم اور وائٹامن ڈی اور ملٹی وائٹامن اور ہلکی پھلکی یوگا کے ساتھ وہ اپنی کمر درد کو بہتر کر سکتی ہیں. کچھ خواتین کو کمر درد کے ساتھ جو ہے وہ کمر درد ہے یا پھر کچھ خواتین میں پنڈلیوں میں درد ہوتا ہے، کاف جسے کہتے ہیں، ٹانگ کے گھٹنے کے نیچے پچھلے والے حصے میں انہیں پٹھوں میں درد ہونا شروع ہوتا ہے. تو اس کی وہ سیکائی کر کے یا آئسنگ کر کے یا سیکائی کر کے دیکھ لیں کس سے ریلیف ہو رہا ہے اور اپنے ٹخنے کو جو ہے اینکل جوائنٹ کو وہ اپ اور ڈاؤن کریں. اس سے اس مسل کی جو ہے وہ ایکسرسائز ہوگی اور انہیں پین ریلیف ہونے میں ایک اچھا فائدہ ملے گا. حمل کے آخری مراحل میں جب پیٹ کی ایکسٹینشن بہت زیادہ ہو جاتی ہے وہاں پہ اسکن کا کھچاؤ ہوتا ہے. کھچاؤ ہونے کے بعد وہاں پہ خارش ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس کھچاؤ اور خارش کو دور کرنے کے لیے لوبریکیشن لوشن وغیرہ لگا کے وہ اس سے جو ہے وہ ریلیف حاصل کر سکتے ہیں. پیٹ کا پریشر زیادہ ہونے کی وجہ سے خون کی نالیاں وہاں پر دبتی ہیں تو پاؤں سے جو خون کی نالیاں بلڈ اوپر لے جا رہی ہیں وہ تھوڑی کھل جاتی ہیں جنہیں ویریکوز وین کہتے ہیں. اس کا یہی ہے کہ لیٹ کے ایکسرسائز جو ہے وہ کرتے رہیں اور ایکسٹینشن اور یہ جو اینکل کی ایکسرسائز ہے اسے کر لیں. اس کے علاوہ ویریکوز وین سے بچنے کے لیے وہ اسٹاکنگ بینڈیج آتی ہے، ایک لمبا موزہ ہوتا ہے جو پاؤں سے لے کے تھائی تک آ جاتا ہے. اس موزے کو پہن لیں گے تو اس میں بھی ویریکوز وین سے انہیں ریلیف مل جائے گا. آپ نے دیکھا کہ دوران حمل ایک ماں میں پورا جسم اس کا تبدیل ہو جاتا ہے. پورا وزن وہ نہ صرف بچے کا اٹھاتی ہے بلکہ وزن اس کا خود کا بھی بڑھ جاتا ہے، پلازما والیوم بھی بڑھ جاتا ہے، ہارمونل لیول بھی بڑھ جاتے ہیں اور کچھ بیماریاں بھی جو ہے وہ پریگنینسی سے ریلیٹڈ انہیں ہو جاتی ہیں. کچھ کا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے جسے پری ایکلیمسیا، اور وہ اگر زیادہ بڑھ جائے تو ایکلیمسیا انہیں فٹس بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں. اور کچھ کو جو ہے وہ ڈائبٹیز ہو جاتی ہے پریگنینسی میں. تو پریگنینسی انڈیوس ڈائبٹیز، جسٹیشنل ڈائبٹیز جسے کہتے ہیں، اس کے ہم نیکسٹ ٹاپک لیں گے ہم. تو
इतनी बीमारियाँ और इतनी तकलीफ़ों और इतना वज़न उठाने के बाद एक नई ज़िंदगी इस दुनिया में आती है। इसीलिए कुरान करीम की सूरह अकाफ में जो है बताया कि अपने वालिदैन से हुस्न सलूक से पेश आएँ कि उन्होंने जो है 9 महीने तुम्हें जो है वो उसका वज़न उठाया है और फिर 2 साल दूध पिलाया है, तुम्हें बिल्कुल एडल्ट कर किया उन्होंने। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। एक माँ का, वालिदैन का जो है वो हुस्न सलूक से पेश आने की ख़ास तौर पर अल्लाह ताला ने ताकीद की है। तो आज की वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं कि हमने आपको बताया कि दौरान हमल जो है एक माँ पे क्या क्या गुज़रती है अंदरूनी तौर पे, फिर कहीं जाके एक नई ज़िंदगी का आगाज़ होता है। अल्लाह ताला हम सब को, आपको हिफ्ज़ व अमान में रखे, इसी तरीके से ज़िंदगी जो है वो चलती रहे आगे और आप लोग कम से कम तकालीफ़ का शिकार हों।